अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज के अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन जानब। सबसे पहले तो बात करेंगे स्पेन वीजा के लिए डीएनए का तरीकाकार और कुछ अहम मशवरे हैं जिसके बारे में काफी दोस्तों के कमेंट्स भी आए हैं। लाजमी तौर पर इसको गौर से सुनिएगा। काफी अहम जो है वो बात करूंगा मैं, काफी अहम इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा जो भी नहीं तो बाद में आपके काम आ सकती है। उसके बाद स्पेन अपोजिशन जमात ने एक और अहम कदम उठाया इमिग्रेंट्स के बारे में, इस पे बात करेंगे। स्पेन पासपोर्ट कार्ड के बारे में एक नई सहूलत मुतारफ करवाई गई है जिससे हम किस तरह फायदा उठा सकते हैं, इसको कवर करूंगा। हम बात करेंगे कि फ्री आईफोन आप किस तरह हासिल कर सकते हैं। एक अहम अदारे ने अनाउंस किया है फ्री आईफोन देने का, तो वो कौन एलिजिबल होगा, किस तरह आप इसको ले सकते हैं, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों सबसे पहले तो बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। एक तो स्पेन अपोजिशन जमात का जो इमिग्रेंट्स के बारे में जो है वो नया कदम है, इसका लिंक नंबर 1 स्पेन पासपोर्ट और कार्ड के बारे में नई सहूलत, लिंक नंबर 2 और फ्री आईफोन 17 प्रो किस तरह आप हासिल कर सकते हैं, इसका जो लिंक है लिंक नंबर 3 आपको मिल जाएगा जिसको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों वीडियो की सबसे पहले टॉपिक की तरफ चलते हैं जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि स्पेन वीजा के डीएनए का तरीकाकार क्या है। इसके बारे में काफी फैमिलीज जो कि मेरा ख्याल है नए अप्लाई कर रहे हैं या वेट कर रहे हैं डीएनए कॉल की, वो उन्होंने पूछा है कि किस तरह से हम डीएनए टेस्ट करवाएंगे, कहाँ जाएंगे। बहुत सारे दोस्तों को तो ये ही नहीं पता कि डीएनए करवाना कहाँ से, और बहुत सारे मुझसे पूछ रहे हैं कि डॉक्टर कौन सा है जिससे हमने करवाना है। एक चीज हमेशा अपने जहन में रखनी है कि जब आप दुनिया की किसी भी एम्बेसी में मेडिकल से रिलेटेड या इससे रिलेटेड कोई भी चीज वो आपसे मांगते हैं, वो खुद रिकमेंड करते हैं कि आपने कहाँ से करवानी है। अगर वो खुद रिकमेंड ना करें तो वो आप अंडरस्टूड करना है कि आपने किसी भी सरकारी इदारे से करवाना है कि प्राइवेट से नहीं करवाना। जिस तरह से कोई भी सरकारी इदारे की जो मेडिकल रिपोर्ट है वही मानी जाती है अगर जब आप फैमिली वीजा वगैरह अप्लाई करते हैं। लेकिन ये डीएनए की जो सिचुएशन है ये टोटली डिफरेंट है। ये स्पेसिफिक खास तौर पे आपकी फैमिली से रिलेटेड डाटा है जो कि वो जानना चाहते हैं, और इसके लिए उन्होंने मखसूस जो है वो अपने मेडिकल क्लिनिक जो है वो तजवीज किए हैं। और जहां तक बात है पाकिस्तान की, तो वहां पे जो भी फैमिली के डीएनए टेस्ट होते हैं उनको वो एम्बेसी में बुलवाते हैं, बकायदा अपॉइंटमेंट होती है, जितने मेंबर होते हैं उनकी सेपरेट और उनको वहां पे बुलवा के उनका डीएनए टेस्ट लिया जाता है। और जहां तक बात है कि स्पेन में कहाँ पे होता है, तो जो जब वो आपका वहां पे डीएनए टेस्ट करते हैं उसी वक्त वो आपका डाटा जो है, जो आपको फॉर्म वगैरह देते हैं उसके साथ साथ जहाँ पे आपका यहाँ पे बंदा रह रहा है, सरबराह रह रहा है, वहां से रिलेटेड जो नजदीक तरीन डीएनए टेस्ट का गवर्नमेंट का अथोराइज्ड क्लिनिक होता है उसको भी डाटा आपका भेज देते हैं। वो फिर जहाँ पे जो बंदा होता है वहां पे आपका वो खुद उनसे राब्ता करके और उनको तमाम डाटा और तमाम जो अपॉइंटमेंट की डिटेल है वो प्रोवाइड कर देते हैं, और उसके बाद उसका भी डीएनए टेस्ट यहाँ पे हो जाता है। यहाँ तक बात है पाकिस्तान की, तो वहां पे आपने ये जहन में रखना है कि वहां पे आपका डीएनए टेस्ट एम्बेसी के अंदर होता है और वहीं पे आपकी अपॉइंटमेंट के जरिए ये तमाम कार्रवाई होती है। तो ये सारा सिलसिला जो है वहीं पे होगा, इसके अलावा और कहीं पे नहीं होगा। अब जो मैं आपको मशवरे देना चाहता हूँ, जो तरीकाकार आपने अपनाना है ताकि आप जो है वो आने वाले वक्त में मुश्किल से बच सकें। एक तो डीएनए की फास्टेस्ट किस तरह आपने चलना है, क्योंकि इस वक्त जो डीएनए का अगर टोटल पीरियड देखा जाए वो तकरीबन 8 महीने तक सिर्फ और सिर्फ डीएनए का टाइम पीरियड ही मुहित हो चुका है। अब इससे बचने का, इसको शॉर्ट करने का, इसको कंप्लीट तो खत्म नहीं किया जा सकता, लेकिन इसको शॉर्ट करने का एक तरीका जो मैंने पहले भी चंद एक वीडियो में बताया है कि आप एक ही डीएनए टेस्ट करवाएं। जब वो आपको पाकिस्तान में एम्बेसी में बुलवाते हैं उसी वक्त जो स्पेन वाला सरबराह है वो भी वहां पे चला जाए और इकट्ठा डीएनए पूरी फैमिली का एक वक्त में ही हो जाए, तो उससे आपका टाइम जो है वो कंज्यूमिंग कम हो सकती है। कितनी कम हो सकती है? हाफ तक तकरीबन बहुत सारी फैमिलीज की कम हुई है। और जब आपकी लक है कि उस वक्त रश कितना है, उस वक्त कितने लोगों ने अप्लाई किया है और सारी सिचुएशन, और एम्बेसी के पास कितना जो है वो स्टाफ है, ये बीच में की हॉलीडेज वगैरह तो नहीं आई, तो ये सारी चीजें जो है ये डिपेंड करती हैं आपकी टाइम पीरियड पे कि वो कितना लंबा या कम लगता है। तो ये सारी चीजें जो हैं ये आपने जहन में रखनी है, इस तरह से आप डीएनए का कम कर सकते हैं। इसके साथ साथ
جو اس وقت فیملیز کے ویزے لگ رہے ہیں یا جن کو پاسپورٹ ملنے والے ہیں وہ بہت نزدیک پہنچ چکے ہیں فلائی کرنے کے لیے، ان کو ایک اور میں تجویز یہ دینا چاہوں گا کہ جب آپ نے اسپین میں آنا ہے تو یہاں پہ آپ کو فوراً فنگر پرنٹ آپ نے دینے ہیں کسی بھی کمیساریا میں جا کے. تو اس کے لیے بہتر ہوگا کہ آپ ابھی سے جو ہے وہ جب آپ کو پتہ چل جائے کہ فار ایگزامپل میں نیکسٹ ویک یا اس سے نیکسٹ ویک جو ہے وہ میری فیملی آ رہی ہے یا ہم جا رہے ہیں، تو اسی وقت آپ نے کمیساریا کا جو سیٹا ہے، جو اپائنٹمنٹ ہے، وہ لینے کی کوشش شروع کر دینی ہے، کیونکہ اپائنٹمنٹ بھی کافی مشکل سے مل رہی ہے. اور اگر آپ اس کو بائی کریں گے اور اگر آپ کے 5 فیملی ممبر ہیں اور فی فیملی ممبر اگر آپ پیمنٹ دے کے وہ بائی کریں گے تو وہ بہت زیادہ ایکسپینسو پڑے گا. اس وجہ سے یہ کوشش کریں کہ آپ جو ہے وہ جو خود نکالنے کی کوشش کریں. اس کا یہ طریقہ کار ہے کہ صبح تقریباً 6 ساڑھے 6 بجے، حد 7 بجے سے لے کے 9 ساڑھے 9 10 بجے تک آپ نے بار بار ٹرائی کرنی ہے، اور نارملی جو ہے وہ بار بار ٹرائی کرنے سے آپ کو سیٹا مل جاتا ہے. اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین اپوزیشن جماعت کا امیگرینٹس کے بارے میں. ایک اور اہم انتہائی قدم اٹھایا انہوں نے، جس پہ انہوں نے یہ کاروائی نہیں کیا کہ انہوں نے یورپی یونین سے مدد مانگ لی ہے کہ وہ ہمارے بارڈرز کو کنٹرول کرے. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ اپوزیشن جماعتیں جو پاپولر پارٹی ہے پے اس پہ بھی ذرا ہلکا ہلکا جو کلر ہے وہ ووکس پارٹی کا چڑھنا شروع ہو چکا ہے، کیونکہ ووکس پارٹی کے وہ ووٹرز جو کہ امیگرینٹس کو پسند نہیں کرتے. اب پاپولر پارٹی کی کوشش ہے کہ باقی جو معاملات ہیں وہ تو ان کی پارٹی کے ٹھیک ہیں، وہ لاسٹ ٹائم بھی بہت اچھے ووٹ بینک کے ساتھ جیتے تھے اور ان کو بہت زیادہ امید ہے کہ نیکسٹ الیکشن میں بھی وہ بہت اچھے ووٹوں سے جیتیں گے. اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے ووٹ بینک کو بڑھانے کے لیے کچھ ایسی ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں، جیسے کہ رائٹ ونگز پارٹی، وہ پہلے متعدل پارٹی تھی لیکن اب جو ہے وہ ٹوٹل رائٹ ونگ پارٹی کی طرف جھکاؤ کرتی جا رہی ہے. تو انہوں نے یہ اپیل کی ہے یورپی یونین کے سامنے کہ ہمارے بارڈرز کو کنٹرول کرے اور امیگرینٹس کو کنٹرول کرے، کیونکہ اسپین میں بہت زیادہ الیگل امیگرینٹس جو ہے وہ ان کی آمد جاری ہے. اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 1 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین پاسپورٹ اور دنی کارڈ کے بارے میں، جو کہ ایک نئی سہولت اسپین حکومت کی طرف سے متعارف کروائی جا رہی ہے، جس کے بارے میں ابھی اسی مہینے میں جو سہولت ہے وہ شروع کر دی جائے گی، اور اس کے بارے میں کافی اہم ڈیٹیل جو ہے وہ جاری کر دی گئی ہے، جو آپ کو نیچے لنک نمبر 2 میں مل جائے گی. یہ سہولت کچھ اس طرح ہے کہ آپ آن لائن بھی اب اپنا پاسپورٹ اور جو کارڈ ہے وہ رینیو کروا سکیں گے. مطلب یہ کہ الیکٹرونیکلی آپ کا جو کارڈ اور دوسرے جو ڈاکومنٹس ہیں وہ اب رینیویبل ہو جائیں گے. سب سے پہلے جو ہے وہ پاسپورٹ اور جو دنی ہے اس کو آن لائن کرنے جا رہی ہے، یعنی کہ آپ آن لائن اس کو سارا کام جو ہے وہ الیکٹرونیکلی کر سکیں گے. لیکن یہ یاد رکھیں کہ ابھی تک ایسی کوئی سہولت نہیں دی گئی کہ آپ آؤٹ آف دا کنٹری جو ہے وہ اس ایپ کو استعمال کر سکیں. یہ ایپ کے ذریعے آپ کا ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ، اس کے ساتھ ساتھ باقی جو شناخت ہے اور دنی الیکٹرونیکل جو ہے وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب آپ جاتے ہیں فرسٹ ٹائم یا آپ نے اگر کبھی رینیو کروائی ہے تو وہاں پہ آپ کو دنی کے ساتھ ایک الیکٹرونیکلی ایک پیپر دیا جاتا ہے جس پہ پن وغیرہ ہوتی ہے، وہ الیکٹرونیکلی آپ کو یوز کرنے کے لیے دیا جاتا ہے، جو کہ آپ آن لائن پہلے کافی کام اس پہ بھی کر سکتے تھے، لیکن اب اس میں کارڈ اور پاسپورٹ کو بھی ایڈ کر دیا گیا. اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 2 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. اب آخر میں بات کرتے ہیں کہ فری 17 پرو آئی فون آپ کس طرح حاصل کر سکتے ہیں. ایک اہم بینک ہے یعنی کہ سنتندیر بینک، جس نے یہ اناؤنسمنٹ کی ہے. ان کا وہی مطالبہ ہے جو کہ عموماً طور پہ بینکس کا ہوتا ہے. اس میں تھوڑی سی انہوں نے ٹرک رکھی ہے کہ آئی فون 17 سے نیچے جتنے آئی فون ان میں سے کوئی بھی آئی فون اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو وہ آپ کو فری آف کاسٹ پرووائڈ کریں گے، یعنی کہ آپ کو تحفے کے طور پہ دیں گے اگر آپ اپنی نومینلز رجسٹرڈ کروائیں گے. ان کے ساتھ آپ کی نومینل کم سے کم 1000 یورو کی ہونی چاہیے، 1000 یورو سے اوپر کی ہونی چاہیے، 1000 یورو سے نیچے نہیں ہونی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کے جو یوٹیلٹی بلز ہیں وہ اسی بینک اکاؤنٹ سے کٹنے ہونی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ کی نومینل ہر مہینے اس بینک اکاؤنٹ میں لازمی طور پہ آنی چاہیے، اور ہر مہینے کچھ نہ کچھ آپ نے ان کے کارڈ کے ذریعے شاپنگ وغیرہ اس طرح کی کرنی ہے، جو کہ منیمم 3 ٹائم ہے، اور زیادہ سے زیادہ آپ جتنی مرتبہ کر سکیں. تو یہ ایک اہم تحفے کے طور پہ اگر آپ اس کو اویل کرنا چاہتے ہیں، اس کو اچیو کرنا چاہتے ہیں، تو نیچے جو لنک ہے
لنک نمبر 3 وہاں پہ کلک کریں گے تو تمام ڈیٹیل آپ کو سنتندر بینک کی مل جائے گی اور وہاں پہ آپ خود بھی کلک کر کے مزید معلومات لے سکتے ہیں. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.